बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। स्क्रीन है K2 का खूबसूरत स्क्रीन और इस पे प्रोग्राम चल रहा है आप लोग का पसंदीदा जान जान बलूचिस्तान। और इस वक्त मैं पहुंचा हूं मस्तूंग और कलात के बाद जो इलाका सुराब, एक खूबसूरत सिटी है। यहाँ पे मैं आया हूं, DC साहब है हमारे कैसर खान नासर साहब, और उमरानी साहब जो है वो यहाँ पे SP पुलिस है। और इस वक्त जो मेरे साथ खड़े हैं ये एक बड़ा स्पेशल आदमी है और इनका नाम है मीर बरावी साहब। मीर बरावी साहब अंतावाली जोड़ुस खैरुस पखैरुस ठीक ठाक माशाल्लाह माशाल्लाह। तो अब मीर साहब जो है नीचे एक 4 गोल गोल चीज़ें पड़े हुए हैं। अब आप लोग को शक गुजरेगा कि ये तरबूज है, नहीं ये तरबूज भी नहीं है। अगर आप लोग ये कहेंगे कि ये खरबूजा है, वो भी नहीं है। अगर आप लोग ये मारने के लिए सोचेंगे कि भाई इन्होंने मीर साहब ने पत्थर रखे हुए किसी को मारने के लिए, तो वो भी नहीं है। ये असल में खाने की चीज़ें हैं। तो ये खाने की कैसी चीज़ें हैं, ये क्या है, ये हम मीर साहब से पूछेंगे। मीर साहब ज़रा पहले इनका नाम बताएं हमारे नाजरीन को और फिर तारीख़ बताएं प्लीज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इसका नाम बिरावी ज़बान में कुरनू है। इसको इसलिए कुरनू कहा जाता है कि आग में आम सा पत्थर जो गोल हो उसको रख देते हैं, ये गर्म हो जाता है। इतना इसका गर्मी या गर्माइश हो कि अंदर से ये रोटी को न जलाए, तो इस पर ये आटे को गूंद कर लपेट देते हैं। हमारे बिरावी ज़बान में इसको कूरिंग कहते हैं। इस कूरिंग से इसको कुरनू कहा जाता है। तो ये जब से ये मालदारों के तारीख़ जितने भी पुराने हैं, इसी तरह कुरनू भी उनके साथ साथ चलती आ रही है, क्योंकि ये ख़ुसूसन चरवाहों की खुराक है कि ये बहुत दिनों तक ऐसे तरोताज़ा रहते हैं। अगर इसका पत्थर यानी गर्म पत्थर उसको नहीं निकाला जाए, उसको ऐसे रहने दिया जाए, तो तकरीबन 48 घंटे तक इसका बिल्कुल वो लजीजियत नहीं जाती माशाल्लाह। तो इसलिए ये बहुत देर तक चलते रहते हैं। तो ये इसका बहुत ही पुराना तारीख़ है, जैसे कि मालदारों के हैं। अच्छा, बलूचिस्तान के हवाले से मैं आप लोगों को बता दूं कि पाकिस्तान का तकरीबन 45% जो ये माल मवेशी है ये बलूचिस्तान से, मतलब भेड़ बकरियां जो है वो यहाँ से जाती है और ये पहाड़ों में वो रहते हैं। और चरवाहा का जो इन्होंने ज़िक्र किया और इसका ये जो खुराक का ज़िक्र किया, वो ये कि चरवाहा माल के साथ चला जाता है और फिर 7 दिन 15 दिन वो घर से दूर होते हैं। तो फिर उनके साथ जो है ना ये होता है, या एक मोटी रोटी जिसको हम लोग पश्तो में टिक्की कहते हैं, वो उनके साथ होता है। तो वो फिर ये कि खुश्क भी नहीं होता है, ख़राब भी नहीं होता है, और यही रोटी जो है ये तकरीबन हफ्ते तक और 15 दिन तक ये चलता रहता है। ठीक है ना, बिल्कुल चलता रहता है। तो ये जो आप सुर्ख और सफ़ेद हो माशाल्लाह, सेहत आपका इतना बराबर है, आपने शादियां ज़्यादा की है या फिर ये खाने पीने की वजह से? ये खाने पीने की वजह से। शादी तो मेरा एक है, एक ही बीवी है। तो हमारे यहाँ मालदार है। हमारे यहाँ ये मालदार खाते क्या है? ये सिर्फ अपना माल के दूध, हम अपने ज़बान में उसको पुरवाश कहते हैं। ख़ुसूसन यहाँ के ये तमाम जड़ी बूटियाँ हैं, ये अद्वियात के तौर पर माना जाता है इसको। ये इसमें कड़वाहट भी है, इसलिए तमाम जड़ी बूटी यहाँ के है दवा है। तो वो असल में ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो जड़ी बूटियाँ हैं पहाड़ों की, पहले बकरा जो है या बकरी जो है या दुम्बा जो है वो खा लेते हैं, फिर उसको ये खा लेता है, तो वो डायरेक्ट ज़ाहिर है वो असर आपके जिस्म में और खून में आएगा ना। बिल्कुल असर आता है। ठीक है ना? जी हाँ। तो अभी आप ये जो चीज़ है, ये जहांगीर आपके ख्याल में कितने दाने ये खा सकता है? देखने में इतने नजर आते हैं, पर खाने में जहांगीर साहब बिल्कुल इसका एक दाना से ज्यादा नहीं खा सकेगा। ये जहांगीर को आप जानते नहीं हैं, ये पत्थरों समेत कोई 4-5 दाना खा सकता है। होगा बहरहाल ये, हाँ ऐसे ये सज्जी की तरह बनते हैं, तो सज्जी की तरह है। बहुत से लोग ज़्यादा सज्जी खाते हैं, तो जहांगीर साहब वो सज्जी खाने वाले हुआ तो शायद दो तीन ही उसका खा जाए। ये सज्जी के बारे में मैं ये पूछना चाह रहा था। मैं जब इधर आ गया, मैंने कहा कैसर खान साहब तो नासर आदमी और नासर बड़े मेहमान नवाज होते हैं, तो ये हमें सिर्फ इस आटे वाले कुरनू से तो टरखा नहीं रहे? बिल्कुल नहीं सर। तो सज्जी कहाँ है? बिल्कुल सज्जी आप लोगों के लिए बनाएंगे। हमें मुसीबत ये हुआ कि आज शार बनता 48 ताजिरों का
تاجروں کی ہڑتال کی وجہ سے ہمیں سوکھا لکڑی نہیں ملا جی۔ جس سے وہ سجی اچھی طرح بن سکے. لیکن آپ لوگ پریشان نہیں ہونا، مجھے بھی پریشان نہیں ہونا چاہیے، خاص طور پہ جہانگیر کو پریشان اس لیے نہیں ہونا چاہیے کہ کیسر خان صاحب کا جو وہاں پہ گھر ہے وہاں پہ وہ سجی بن رہے، کیونکہ سجی پہ زیادہ وقت لگتا ہے. میں کیسر خان صاحب کے پاس جانا چاہ رہا ہوں. سر یہ بتائیں کہ سجی کتنے گھنٹے میں یا کتنے منٹوں میں یا کتنے دنوں میں تیار ہوتی ہے؟ اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جتنا زیادہ ٹائم اس پہ آپ لگاتے ہیں اتنے اچھا یہ لذیذ اور صحیح پکتا ہے. تو ابھی آج کل کسی کو جلدی ایمرجنسی میں آپ کو چاہیے ہوتا ہے تو ہم زیادہ وہ کر لیتے ہیں تو وہ گھنٹے میں بھی تیار ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ نے صحیح اس کے ذائقہ سے لطف اندوز ہونا ہے تو اس کو 2-2.5 گھنٹے 3 گھنٹے تک اگر آپ صحیح طرح سے پکائیں تو اس کے بعد جب آپ اس کو کھائیں گے اس کا ذائقہ بھی الگ ہوگا، پکا بھی ہوگا. اور اس میں کوئی اکثر یہ ہوتا ہے کہ آپ سطحی طور پہ اس کو پکا لیتے ہیں، اس کا سرفیس پک جاتا ہے، لیکن جو اندر ہے گوشت وہ پکتا نہیں ہے. تو ہم اس طرح سے اس میں ایک ٹیکنیکل اسپیکٹ بھی یہ ہوتا ہے کہ آپ نے آگ کو اس طرح نہیں کرنا کہ اس کی جلد جلا دے سرفیس کو اور باقی اسی طرح رہ جائے. اس کو بہت ہی ٹیکنیکل طریقے سے اور اس کو گھمانا پڑتا ہے، مطلب اس کے مختلف حصوں تک آگ اور اس کی جو تپش ہے وہ پہنچانی ہوتی ہے. تو جتنا زیادہ آپ ٹائم دیں گے یہ اتنا اچھا لذیذ ہوتا ہے. تو اب اس طرح ہے کہ یہ پیٹ پوجے کی تو باتیں ہو گئی، اب یہ ہے کہ روح کا جو غذا ہے وہ موسیقی ہے. اور سراب میں ماشاءاللہ بڑے زبردست فنکار رہتے ہیں، بڑے زبردست آرٹسٹ ہے. اب ہم ذرا گانا وانا بھی سنیں گے. جی ناظرین، اس وقت آپ کیٹو کے خوبصورت سکرین پہ دیکھ رہے ہیں ہمارا بہت خوبصورت شو جان جان بلوچستان. آپ لوگ کو معلوم ہے کہ ہم کوئٹہ سے نکلے ہیں اور گوادر تک جائیں گے. رستے میں ایک اور خوبصورت شہر اس وقت آیا ہے جس کا نام ہے سراب. اور سراب کے علاقے میں جو اس وقت میں کھڑا ہوں، میرے ساتھ تشریف فرما ہے. ہمارے یہاں کے لوگ اس کو مرشد بھی کہتے ہیں، ہماری بھی مرشد ہے. میں بھی ان کا مریدین میں سے ہوں کیونکہ یہ بہت بڑے استاد ہیں اپنے فن کے. براوی گانے گاتے ہیں، اردو گانے گاتے ہیں اور پشتو گانے گاتے ہیں. تو ہمارا جو سرکاری ٹی وی ہے وہاں تو ہماری ملاقات بہت زبردست وقتاً بوقتاً ہوتا رہتا ہے. تو میرے یہ خواہش ہے کہ یہ کیٹو پہ بھی آ جائے اور آپ لوگ براوی جو ہمارا اس علاقے بلوچستان کا ایک بہت بڑی زبان ہے، بہت تاریخی زبان ہے، اس میں بھی میں آپ لوگوں کو آج گانے سنوانا چاہوں گا اور اردو زبان میں بھی آپ لوگوں کو گانے سنوانا چاہوں گا. تو میں اس وقت کچھ باتیں کروں گا اپنے استاد محترم مرشد صاحب سے، جن کا نام ویسے تو علی حسن آزاد ہے، تخلص ان کا جو ہے آزاد ہے، مگر یہ علاقے کے لوگ اس کے فن کی وجہ سے، ان کی استادی کی وجہ سے ان کو ہماری جو ادبی حلقے وہاں پہ یہ مشہور ہے مرشد کے نام سے. آزاد صاحب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کرم سر، سب سے پہلے آپ کو اور آپ کے ٹیم کو خوش آمدید کہتا ہوں سوراب آنے پر. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اللہ آپ کو خوش رکھے. آمین. اصل میں تو میں آیا آپ کے لیے ہوں. بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، تھینک یو. کیونکہ یہ جو ہمارا پروگرام ہے جان جان بلوچستان، اس میں ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم جو بلوچستان کے خاص خاص علاقے ہیں، خاص خاص خوراکیں ہیں، خاص خاص لوگ ہیں، کلچر ہے، کلتور ہے، اس کو ہم لوگوں کے سامنے لے آئیں. تو آپ لوگ جو ہو سفیر ہو ماشاءاللہ. ہر علاقے کا جو سفیر ہوتا ہے وہ فنکار ہوتا ہے، وہ شاعر ہوتا ہے. تو آپ یہ بتائیں کتنے عرصے سے آپ ماشاءاللہ گا رہے ہیں؟ میں تقریباً سکول سے جب فارغ ہوا پڑھائی سے، اس کے بعد میں نے وہاں سے نعتیں پڑھتے تھے، وہاں سے شروع کیا سکول سے. پھر چونکہ علاقہ تھوڑا بیکورڈ تھا، موسیقی کا کوئی خاص انتظام نہیں تھا، مجھے بہت شوق تھا. پھر میں نے ایسا اپنے آپ سیکھا، ابھی استادوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں. تو اس طرح میرا سفر تقریباً 22-23 سال سے جاری ہے. اچھا، آپ ہمارے ناظرین کی طرف دیکھیں گے اور جواب دیں گے. یہ بتائیں کہ آپ کے زیادہ جو فنکشن ہوتے ہیں وہ کیا شادیوں کے ہوتے ہیں یا سیاسی فنکشنز ہوتے ہیں یا آپ ویسے شوقیانہ گاتے ہیں؟ اس بارے میں بتائیں. سر سب سے پہلے تو میرا ادبی کام بھی ہے، جی ادبی کاموں میں بھی وہ مشغول رہتا ہوں. اور باقی ہمارا شادیوں میں اکثر خاص وہ بندے ہوتے ہیں جن کے پروگرام میں ہم جاتے ہیں، وہاں پروگرام کرتے ہیں. باہر بھی گیا ہوں
बाहर मुल्कों में भी गया माशाअल्लाह। हूँ। और इसके अलावा हमारे बाकी सियासी वो साथी होते जी, जी। कभी कभार उनके लिए करते हैं। आज आप गाने सुनाएंगे वो हम इंशाल्लाह खैबर टीवी पे भी देंगे और K2 टीवी पे भी हम चलाएंगे, ठीक है ना? बड़ी मेहरबानी। मैं सब चैनलों का शुक्रिया अदा करता हूँ आपके साथ, और खुसूसन जनाब हमारा डिप्टी कमिश्नर साहब है कैसर खान साहब, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। जब वो आए तो आप आए तो इसी वजह माशाअल्लाह, से उनका माशाअल्लाह। भी शुक्रिया अदा जी, करता हूँ। बहुत शुक्रिया। अच्छा, आप गज़लें गाना पसंद करते हैं या आप फोक गाना पसंद करते हैं? असल में तो हमारा तो फोक है, जी जी। हमारा ब्रावी कल्चर में ज़्यादा फोक चलता है, वो भी मैं शौक़ से गाता हूँ। और इसके अलावा गज़ल गाने का मुझे बहुत शौक़ है, जी जी। मैं गज़ल स्टाइल में भी गाता हूँ। लोग क्या पसंद करेंगे, आपसे क्या फरमाइश करते हैं जब आप कोई महफिल वगैरह करते हो? लोग खल्की हमारा होता है सकाफती, जी जी। वो कल्चर के हवाले से वो बहुत ज़्यादा पसंद करते जी, हैं। जी। कभी कभार गज़लों का भी एहतमाम होता है। अच्छा, मैंने सुना है लोगों ने आपका नाम वैसे तो अली हसन आज़ाद है, लोग आपको प्यार से मुर्शिद भी कहते हैं, इसका क्या पस मंज़र है? ये सर पस मंज़र ऐसा है कि हमारे कुछ दोस्तों ने, शायर हजरात ने, खसूसन एक हमारे दरमियान में अभी नहीं है, मामा सरवर जान, अल्लाह उनको मग़फ़िरत करे, आमीन। उन्होंने ये नाम मेरे लिए मतलब रख दिया जी, जी। कि आप हमारा मुर्शिद है। ये फैलता गया कोइट, कलात, खुजदार, पूरी एरिया में अब लोग मेरे मुर्शिद के नाम से जाने जाते हैं। आप हमें भी अपने मुरीदी में लेंगे या नहीं? सर आप हमारे लिए काबिल कदर है, मैं आपका भी फ़ैन हूँ, आपका पश्तो प्रोग्राम्स शौक़ से मैं देखता हूँ। बहुत आप शुक्रिया, बहुत टैलेंटेड है माशाल्लाह, बहुत टैलेंटेड है। मैं आपका बल्कि मैं आपका मुरीद हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जी नाजरीन, तो हम इस खूबसूरत मौके से फ़ायदा उठाना चाहते हैं और आप लोग को सुनवाएंगे। पहले इनका एक बरावी गीत और फिर इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह आप सुनेंगे इनका एक उर्दू गाना। K2 टीवी अखदर ज़ेबाए खुजदार वड्डे अम्बेला बंदगा का मुकारौर पुरालिना सैला उतल बहारे विंदर शारे गड्डानी अब्बे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे अखदर ज़ेबाए खुजदार वड्डे अम्बेला बंदगा का मुकारौर पुरालिना सैला उतल बारे बिंदर शारे गड्डानी अब्बे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे। और माड़ पसमिए पासो समंदर ना रेको मिशर तुन जोड़ा रे रे मश्क ग्वादर ना जीवनी वमन बोलो आवारानु हम जाने तुरबत पंजकुर पे से मैं वल्दाना खाराने घर में मौसम ओढ़े उर्नी तो हम ज़राबे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे। कल्ला तुमुंगी चर मस्तुंग नाशारे तफ्तान सेंदक माश के नोशकल ना डगारे नोशकल तजीब शहजाद सरवर बिरावैये सैफ जानते ना खलकिया शहरा तुराइये ओ का जीवना पेशतम मौका दीदे किताबे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे वल सूरा सूरा बे।
گڑی خیرو ولدانا جے کلے جٹپٹ ڈیرے مراد تو ارمونا ٹیپلے سوئی پد ارنی بولو بارکانے سپی اڈا ڈر تو نوار ول بولانے جوڑو اتمنا پلاتی تو سزب شادابے ول سورا سورا بے ول سورا سورا بے ول سورا سورا بے ول سورا سورا بے زیارت پشین چمن شال کوٹ ننا شانے سے ٹٹ خنوز برفات چی چلتن دامانے شاعر سلام صابر صابر ندی موڑے علم ادبی کاروانا دل نسی موڑے خرن باغا دیٹی زیبا سریابے ول سورا سورا بے ول سورا سورا بے ول سورا سورا بے ول سورا سورا بے سوراب نہ جانے عزت نہ شانے جاوید نسیم بولی ننا پراوی زبانے تاریخ عمر بجار گوشو نہ اندیدہ سچائی خلوص جوانی ارک میرا تسندیدہ ار اسجنا درتی اڑکنگ دلہ جوابے ول سورا سورا بے ول سورا سورا عبدالرزاق میں لاڑکانے کے رہنے والا ہوں ادھر تقریباً 35 سال ہوا ہے میرے کو یہ مچھی ہے کراچی سے آتے ہیں بہت مانگ آتی ہے ادھر غریب لوگ کو چلاتا ہوں ہم ہمارا گزر سفر ایسے نہیں ہوتا ہے سارے چیز بھی مانگ ہے یہ 300 میں کلو میں بیچتا ہوں بات یہی ہے غریب لوگ کو محمد اسحاق سورا میں بہت سے قومیں رہتے رودینی رہتے محمد سنی رہتے سمالاڑی رہتے میرواڑی رہتے ریکیزی رہتے ارگناڑی رہتے مینگل بھی رہتے اس علاقے میں زمینداری ہے زمینداری چلتی ہے تو یہ دکانداری سارے چلتے زمینداری نہیں ہوتے دکانیں نہیں چلتے سبزیاں سارے ہوتے عبدالغفور جڑی بوٹی بیچتے ہیں سر کوئی لیتا ہے کہتے ہیں اس مرض کے لیے وہ اس مرض کے لیے اس مرض کے لیے میرا نام ثناء اللہ میں یہاں سوراب کے رہنے والا ہوں میں تو ریٹائرمنٹ لے رہا ہوں پینشن ہوا ہوں ویسے میں ہیلتھ میں تھا ابھی ریٹائرمنٹ میں ہوں فروٹ خضدار سے لاتے ہیں کوئٹہ سے لاتے ہیں اور یہ مچھلی وغیرہ کراچی سے لاتے ہیں یہاں کا کوئی مزدوری کرتا ہے کوئی مچھلی فروخت کرتا ہے کوئی دکاندار ہے اگر آبادی ہو تو یہاں اسی علاقے سے گندم پیدا ہوتی ہے ورنہ نئی آبادی نہیں ہوتی تو کہیں باہر سے لاتے ہیں وڈ سے لاتے ہیں خضدار سے لاتے ہیں دوسرے علاقوں سے لاتے ہیں سی پیک ہو گیا تو روزگار بہت ملے گا لوگوں کو غریبوں کو روزگار ہو جائے گا میرا نام عطا اللہ سر میں سوراب کا رہنے والا ہوں سر ادھر تعلیم کا بہت مسئلہ ہے کیونکہ ڈگری کالج ادھر نہیں ہے بہت پرابلم ہو رہا ہے ہم لوگوں کو ادھر پڑھنے میں مشکلات ہو رہا ہے کیونکہ پڑھنے کی وجہ سے ہم باہر جا رہے ہیں کوئی ایسے غریب ہے جو باہر نہیں جا سکتے پڑھنے کی وجہ سے جس کے ساتھ پیسے ہے وہ باہر جا سکتا ہے پڑھنے کے لیے لیکن ادھر نہ ڈگری کالج ہے نہ اور کچھ ہے کالج بھی نہیں ہے کالج ہے تو پڑھائی کرنے والا کوئی نہیں ہے سر لیکن کچھ ہے جس کے ساتھ پیسے ہے وہ باہر لے جا سکتی ہے پڑھائی کرنے کے لیے ادھر میٹرک تک ہے اس کے بعد ایف ایس سی بی ایس سی اس کے لیے پریشانی ہے سر بہت پڑھائی کے لیے لیڈیز کے خاطر میرا نام محمد اسحاق دانش ہے میرا تعلق سوراب سے ہے ابھی یہ نیا ڈسٹرکٹ ہوا ہے پہلی دفعہ یہاں پہ خیبر ٹیلی ویژن والے آئے ہوئے ہیں میں ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جناب والا یہ آپ دیکھ رہے ہیں ایک ضلع ہے ضلع کی حالت اس طرح ہے بازار کا حالت آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ بازار کا کیا حالت ہے نہ سیوریج سسٹم ہے نہ کچھ ہے
यहाँ के सारे जितने भी लोग हैं, जितने भी घराने हैं, सब लोग पढ़े लिखे लोग हैं, तालीम याफ्ता लोग हैं। यहाँ पे तकरीबन लगभग 1,20,000 की आबादी है। 1,20,000 की आबादी में हज़ारों ऐसे नौजवान हैं जो अभी तक बेरोज़गार हैं। यहाँ के गवर्नमेंट, यहाँ के हुकूमत और हुकूमत पाकिस्तान से ये मैं स्पेशली अपील करता हूँ कि बेरोज़गार नौजवानों को रोज़गार फराहम करे, ताकि ये लोग आइंदा किसी और बुरे काम में न जाए, क्योंकि पढ़े लिखे लोग, तालीम याफ्ता लोग बेरोज़गार होंगे तो वो कहाँ जाएंगे। सूराब में अदब के हवाले से मैं बात करूंगा, और इस वक्त मेरे सामने 3 किताबें हैं। एक है बाब जालावान। हमने आपको बताया था कल्लात में कि खान ऑफ कल्लात के ज़माने में एक चीफ ऑफ जालावान होता है, एक चीफ ऑफ सारावान होता है। सारावान जो है वो मैंने आपको बताया था कि नवाब रईसानी साहब जो है इस वक्त, और फिर इनके आबा व अजदाद, और इसी तरह जालावान जो है इस वक्त नवाब सनाउल्लाह साहब और उनके आबा व अजदाद। और धरती का कर्ज ये एक और किताब है उर्दू की, और ये किताब है डिक ना पालेज। पालेज जो है वो जहाँ पे खरबूजे और तरबूज, उसको पालेज कहते हैं ज़मीन का, और डिक जो है वो एक पहाड़ है। तो इनके जो मुसन्निफ़ है इस वक्त हाजी खैरजान रेकी साहब, वो मेरे साथ है, उनसे बात करेंगे अदब के हवाले से कि सूराब में अदब का क्या सूरत हाल है। जी हाजी साहब। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इतनी मुसाफत तय करके हमारे आए और हमें ये टीवी के लिए इंटरव्यू कर रहे हैं, ये हमारे इलाके को दिखा रहे हैं, हमें हाईलाइट कर रहे हैं। हम पहले भी टीवी पे आपको देखते रहे हैं और तमन्ना भी था कि आपसे मिले, लिहाजा आप आए हैं, मोस्ट वेलकम। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हाजी खैरजान कहते हैं मुझे, रेकी ट्राइब से मेरा ताल्लुक़ है। पेशा मेरा टीचिंग रहा है तकरीबन 40 साल एजुकेशन में। अदब से मेरा ताल्लुक़ है। ये हम लोगों का क्लब है, ऑफिस है। यहाँ आते हैं अदबी दोस्त आते हैं, बैठते हैं, हम लोग एक दूसरे को सुनते हैं, किताबें लिखते हैं, अदबी अपने रस्म व रिवाज के मुताबिक काम करते हैं। ये इलाका ज़्यादा बिरावियों का इलाका है, तो मैंने यहाँ 3 किताबें लिखी है, 2 उर्दू में, 1 बिरावी में। ये डिक ना पालेज जो आप दिखा रहे थे, यहाँ एक तारीख़ी लड़ाई हुआ था बिरावियों का और जदगालों का, इसलिए ये पहाड़ के सामने इसी पालेज के साथ, तो इसलिए इसका नाम मैंने डिक ना पालेज रखा है। फिर उर्दू में मैंने धरती का कर्ज लिखा है जो इस इलाके से मुतल्लिक है। इसमें जितने अक़वाम रहते हैं उनके सरबराह है, सरदार है। यहाँ पे तकरीबन कबायली इलाका है, 11-12 सरदार रहते हैं कबायली। उनके हालात ज़िंदगी है, उनके शजरा नसब है, इलाके के मुतल्लिक़ तालीमी निज़ाम है, इसमें सेहत के निज़ाम है, तालीम के मुतल्लिक़ जो अदारे। आप यहाँ की जो कुछ चीदे सियासतदान हैं, जो बड़े नाम हैं, पहले नाज़रीन को वो बताएं। सियासतदान तो हमारे ये ज़हरी ख़ानदान है। यहाँ पे हमारा नवाब सनाउल्लाह ज़हरी है, सरदार ज़फ़र ज़हरी भी है, मीर नेमतुल्लाह ज़हरी है, दोदा खान ज़हरी पहले थे, इनके वालिद मोहतरम थे इनके, दोदा खान ज़हरी। तो ये ख़ानदान यहाँ पे, बाकी यहाँ और दूसरे भी MP बने हैं, जमीयत से भी बने हैं, दूसरे पार्टियों से भी है। सबका अमल दखल है इस इलाके में, सबके अक़वाम यहाँ पे रहते हैं। अच्छा, जो बड़े चीदा शुआरा है, मतलब या राइटर है, लिखने वाले हैं, उनका ज़रा आप नाम बताएं प्लीज़। बड़े शुरा यहाँ पे है, जैसे मुर्शिद है, इससे पहले हमारे उस्ताद अब्दुल समद शाहीन। हाँ बिल्कुल, मैं जानता हूँ, कोयटे में आप जानते थे, वो हमारे सबके उस्ताद है। वो भी एक बहुत शायर गुजरा है यहाँ पे। अब्दुलक लाकोरियानी दूसरे हमारे साथी हैं, जब्बार यार साहब है, और ये दूसरे सारे हफीज़ साहब है, दूसरे साथी हैं। ये सब शायरी में भी दिलचस्पी लेते हैं जो मैंने लिखा। माशाल्लाह, इस वक्त जिस तरह उन्होंने बताया,
آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا ہمارے علاقے میں ایک ٹریجڈی یہ ہے کہ پیسے بڑے بڑے بنگلوں پہ لگتے ہیں, بڑے بڑے فارم ہاؤسز پہ لگتے ہیں, بڑے بڑے وہ کام جو نہیں ہونے چاہیے اسی پہ لگتے ہیں, دشمنیوں پہ, اسلحوں پہ اور بڑی بڑی گاڑیوں پہ پیسے لگتے ہیں. لیکن جہاں پہ ادب کی بات آتی ہے, جہاں پہ پیسہ لگنا چاہیے, جہاں پہ فن کی بات آتا ہے, جہاں پہ گانوں کی شاعری کی بات ہو, تو اس پہ یہاں پہ پیسے نہیں لگتے ہیں. دیکھیں اس اسٹوڈیو سے میں نے اندازہ لگایا کہ یہاں پہ مرشد صاحب نے یہ اسٹوڈیو کھولا ہے, یہاں پہ میوزک بھی ہے اور ساتھ ساتھ میں کہہ رہے کہ جو شعراء ہے وہ بیچارے فائنانشلی بہت کمزور ہوتے ہیں.